लगता है कि एआई से पैसा कमाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़े मुश्किल एक टूल सीखने पड़ते हैं, कोडिंग आनी चाहिए हमें, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर के ऊपर हमें पता हो कि सॉफ्टवेयर को चलाना कैसे है। तो ये वाली वीडियो आपकी सोच बदल कर देगी, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऑनलाइन अर्निंग के 5 तरीके, जिनका यूज करते हुए आप 2026 के अंदर पैसा बना सकते हो और खुद को अपने पैरों पर खड़ा कर सकते हो। आप में से तकरीबन हर बंदे के ज़हन के अंदर यही चीज है कि भाई अगर एआई से पैसा कमाना है तो हमें एआई के अंदर एक्सपर्ट बनना पड़ेगा, हमें प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग आनी चाहिए या फिर हमें कोडिंग का पता हो, हमें जो है एआई से पैसा कमाने के लिए हमें लंबी लंबी प्रॉम्प्ट लिखने का पता हो। तो यकीन करें इस वीडियो को आपने शुरू से लेकर आखिर तक देख लेना। इस वीडियो में मैं आपको 5 तरीके बताऊंगा जिनका आप यूज करोगे और 2026 के अंदर आप पैसे कमाओगे। तो चलते हैं हमारे स्टेप नंबर 1 की तरफ, हमारे पहले तरीके की तरफ, जिसका यूज करके हमें पैसा बनाना है। उससे पहले अगर आप चैनल को नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियोस में आपका टाइम लाता रहूं। तो सबसे पहला तरीका है, अगर आप लॉन्ग वीडियोस बनाते हैं, लंबी वीडियोस बनाते हैं जिस तरह मैं बनाता हूँ, या आप यूट्यूब के ऊपर वर्क करते हैं तो आप इसका यूज कर सकते हो। आप अपनी लॉन्ग वीडियो को अपने छोटे छोटे क्लिप बनाने के लिए जब आप टिकटॉक के ऊपर अपलोड करते हो जैसे मैं करता हूँ, या आप इंस्टाग्राम फेसबुक के ऊपर जब अपने वीडियो को छोटे छोटे क्लिप बना के अपलोड करते हो तो उसके अंदर आपको पहले वीडियो को छानना पड़ता है, उसके क्लिप निकालने पड़ते हैं। लेकिन अब आप क्लिप की मदद ले सकते हैं, लेकिन जो आपने एक फोटो बनाने थे अब आप लोग एआई के सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हैं। एक काफी सारे सॉफ्टवेयर हैं उनको आप यूज कर सकते हो, और जैसे ही आपने यूट्यूब वीडियो पर बाद में लिंक डाला तो वो खुद ब खुद आपको उसके जो है छोटे छोटे क्लिप बना के दे देंगे, उनको आप खुद ब खुद जो है वो अपलोड करोगे और उससे जो है आपका टाइम बचेगा और जो है आपकी मेहनत इसके अंदर नहीं लगेगी। बस आपने वो क्लिप को एक बार देखना है किस तरह उसने बनाया है, चीनी के लिए आप खुद भी कर सकते हो, वरना आप उसे ही कह सकते हो कि इसके अंदर ये चीज इस तरह कर दो, तुमने ये चीज इस तरह नहीं बनाए, तो वो खुद ब खुद माने वो चीज डिजाइन कर देगा एआई। तो अब आता है हमारा दूसरा तरीका, और ये तरीका मेरा भी फेवरेट तरीका है, जो कि है वॉइस ओवर। देखिए वॉइस ओवर जो है आज के दौर के अंदर बड़े ही मायने रखता है, क्योंकि अब जो लोग वीडियो एक्सप्लेन करते हैं, आपने ऐसे लोगों के ऊपर मूवी एक्सप्लेन वीडियो देखी होगी, उनके अंदर जो लोग होते हैं वो भी वॉइस ओवर का यूज करते हैं। और वो जो लोग वॉइस ओवर यूज करते हैं उनके लिए जिनके चैनल है यूट्यूब के ऊपर वो बंदे हायर करते हैं, ठीक है, उनको लगते हैं कि यार ये वॉइस ओवर करके दे दो, लेकिन आपको वो काम नहीं रहा, अब यही काम एआई करके दे रहा है, ठीक है, उस बंदे से अच्छे तरीके से करके दे रहा है जिससे टाइम भी बच रहा है और बंदे का पैसा भी बच रहा है, ठीक है। और उसके अलावा वॉइस ओवर से अगर आप अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते, ठीक है, आप वीडियो के ऊपर ऑटोमेटिक करना चाहते हो आप वो कर सकते हो। अगर आपने वो नहीं कर दिया, आप चाहते हो मैं कोई ऐसा काम करूं जो कि जैसे फ्रीलांसिंग हो गया उसके अंदर मैं काम करूं, तो भाई ये वाली वीडियो देख लो, ये मैंने मुकम्मल वीडियो बनाई हुई है जिसके अंदर सिर्फ तुम्हें वॉइस ओवर ही करना है, वॉइस ओवर खुद भी नहीं करना, सिर्फ एआई से वॉइस ओवर करवाना है और तुमने जनाब वाला अपने पैसे ले लिए। आसान सा काम है जनाब, जितने वर्ड जैसे वॉइस ओवर करवाओगे उस स्पीच का उतने ही उसके पैसे मिल जाएंगे। इस वीडियो को तुम जरूर देखना। अब आता है हमारा तीसरा तरीका, जो कि है एआई से टेम्पलेट और डिजाइनिंग करके उनको सेल करना। देखिए आज के दौर के अंदर जो ग्राफिक डिजाइनर है उनकी जो है मांग कम होती जा रही है, क्यों? क्योंकि आज के दौर के अंदर ज्यादातर काम एआई से करवाया जा रहा है, जैसे कि टेम्पलेट बनाना या फिर डिजाइनिंग करना, ये सारा कुछ एआई में हो रहा है, एआई खुद इसको करके एआई के जरिए से ये काम किया जा रहा है। और ये चीज हो रहा है कैनवा के थ्रू, क्योंकि अपने कैनवा जो था वो पहले सिर्फ डिजाइन के लिए होता था, लेकिन अब कैनवा के अंदर एआई आ गया, उसके अंदर आप अपनी वेबसाइट बना सकते हो या फिर आप कैनवा के अंदर खुद डिजाइन कर सकते हो। आपको नहीं आता आप कैनवा का एआई यूज कर सकते हैं, लेकिन आप टेम्पलेट बनाए, आपने जाने वाला कोई डिजाइन बनाया, आप लोगों को किस्म से दे सकते हैं, यानी आप फाइवर पे जा सकते हैं, अपवर्क पे जा सकते हैं, या आप फ्रीलांस पे जा सकते हैं, वहाँ पर जाके आप लोगों को सबसे दे सकते हैं, आप उसके ग्रुप को लर्न कर सकते हैं। और ग्रुप के जाके आपने ग्रुप पे आए कि भाई मैं ये काम करता हूँ, मेरे काम से मैं इतने पैसे आपको चार्ज करूंगा। इस तरीके से भी आप घर बैठे आराम से सिर्फ एआई का यूज करते हुए आप 2026 के अंदर सिर्फ डिजाइनिंग और टेम्पलेट का यूज करते हुए पैसा बना। उसके बाद जब मेरा चैनल है, अब हमने बनाने के लिए मुझे करना चाहिए होता है, या मुझे चैनल की बैनर बनाना है, या मुझे अपने चैनल का लोगो बनाना है, तो उसके लिए मुझे करना चाहिए होगा, तो आप उसके संस्कृति भेज सकते हो। अब आता है एआई से कमाने का चौथा तरीका। चौथा तरीका है चैटबॉट बनाना।
دیکھیے آپ نے ویب سائٹ کو وزٹ تو کیا ہوا، ویب سائٹ پر آپ گئے ہوتے وہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا چیٹ بورڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پھر کہ آپ سے اسی ویب سائٹ کو متعلق آپ نے جناب گئے ویب سائٹ کے اوپر آپ سے پوچھا جی یہ ویب سائٹ کس متعلق ہے، تو وہ جو بندہ ہوتا ہے وہ چیٹ بورڈ ہوتا ہے، وہ آپ اس کے متعلق بتاتا ہے کہ یہ ویب سائٹ ہے جس میں نے ڈیولپ کی ہے، اس طرح آپ اس طرح کی چیٹ بورڈ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جو ہے نا بڑی بڑی ویب سائٹس کی ہوتی ہیں یا پھر بڑی بڑی کمپنیاں ہوتی ہیں انہیں یہ چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، تو آپ جو ہے چیٹ بورڈ بنا سکتے ہو، ان سے بنانا چارج بھی کر سکتے ہو، یا پھر آپ جو ہے اپنا خود سے کاروبار کر سکتے ہو، اپنی ویب سائٹ بنا سکتے ہو، ان کے اوپر آپ چیٹ بورڈ بنا سکتے ہو، یا پھر آپ لوگوں کو اپنا لائسنس دے سکتے ہو، لائسنس کمپنیوں کو آپ لائسنس دے سکتے ہو، کیونکہ وجہ میں آپ کے چیٹ بورڈ ڈیزائن کو جس طرح کام چاہے گا اس طرح ڈیزائن کر سکتا ہوں اور میں اس سے آپ سے جو ہے پیسے چارج کروں گا۔ اب آپ نے یہ چیز تو سوچی ہوگی کہ یار آپ نے سارے طریقے بتا دیے، لیکن آپ نے کوئی ای کامرس کا طریقہ، کوئی پروڈکٹ کا طریقہ، کوئی شاپنگ پرائز وہ نہیں بتایا، تو چلیے یہی چیز ہے ہمارے اسٹیپ نمبر 5 کے ہمارا 5 طریقے کا جو کہ ہے پروڈکٹس کو ہنٹ کرنا یا ان کی ڈسکرپشن لکھنا، انہیں کی ایسیو کرنا، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل ہم جو ہے آج کے دور کی جب بات کریں شاپنگ پرائز کو بات کریں امازون کی بات کریں تو جو پروڈکٹ ہوتی ہے نا ان کی لوگ ڈسکرپشن جو ہے ان کی ایسیو کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کی پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ رینک کرے، اور آج کے دور کے ای آئی سے لوگ پروڈکٹ کو ہنٹ بھی کرتے ہیں اور ان کی ڈسکرپشن بھی لکھتے ہیں، انہیں پروڈکٹ کا ٹائٹل بھی لکھتے ہیں تاکہ جو ہے پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ سیل ہو، کیونکہ جو اے آئی ہے نا آج کے دور کے کلاؤڈ تو شاپیفائی ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ شاپیفائی پر جو لنک کر سکتے ہو جس سے آپ کے ریزلٹ جو ہے یقین ہے 10 گنا بڑھ جائیں گے، آپ اسے سوشل میڈیا کیپچرز، ای میل، اس طرح کی ساری چیزیں جو ہے تیار کرواؤ۔ آج کے دور کے اندر کو ای میل کا بھی جناب والا کام ہے، لوگ ای میل لکھواتے ہیں بھائی جان، انہوں نے بندے ہائر کیے ہوئے ہیں کہ بھائی آپ نے ای میل لکھنی ہے اس کے آپ کو پیسے دیں گے، تو یہ بھی آپ الاؤ کروا کے چیٹ جی پی ٹی جیسا اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے نا آپ اس کو جناب پکڑ لیں اور اس کے اوپر کام کرتے جائیں اور اس سے نئے نئے کو آپ جو ہے اس کے اوپر سیکھتے جائیں، اس سے جو ہے آپ اسکل ڈیولپ بھی ہوگی اور آگے اس کے اوپر اپنے پیسے بھی بناتے رہیں گے، آپ کی پاکٹ منی بھی جنریٹ ہوتی رہے گی۔ تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا وہ 5 طریقے جس سے آپ 2026 کے اندر پیسہ جنریٹ کر سکتے ہو جناب والا، اپنے سیونگ کر سکتے ہو، چاہو تو اپنے بینک اکاؤنٹ کے اندر اپنے بیلنس بھی بڑھا سکتے ہو۔ تو یہ ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس ویڈیو کو بنانے کے لیے میں نے بڑی محنت کی ہے، بڑی میں ریسرچ کی ہے، مختلف چیزوں کو میں نے یوز کیا ہے اور پھر یہ ویڈیو آپ تک پہنچی ہے۔ کیا پر میں آپ کو ایک چیز اور بتانا چاہوں کہ یقین کریں کوئی بھی اے آئی آپ کو ڈائریکٹ پیسے نہیں دیتا، ٹھیک ہے، یعنی کہ اے آئی آپ کی ڈائریکٹ اب آ جائے کوئی بھی میں چیٹ بھی لکھوا چاہتا ہوں اس سے میں کہتا ہوں یار مجھے 2000 پیسے دو، تو آپ دے گا مجھے نہیں دے گا، اگر اسی چیٹ جی پی ٹی کا یوز کرو میں تو یقین کریں میں 2000 میں لاکھوں کروڑوں کما سکتا ہوں، اور یہ لوگ جو ہے کما رہے ہیں کسی طریقے کا، یعنی کہ آپ کو ڈائریکٹ پیسے نہیں دیتا لیکن آپ ایک یوز کر کے پیسہ کما سکتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو کاری چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے گا، کیونکہ جو ہے ویڈیو لانے کے لیے بڑی محنت لگتی ہے، تو پلیز اتنا تو بنتا ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اور اگر آپ کسی قسم کا کوشچن ہو اسے ڈائریکٹ بات کرنی ہو تو جناب والا میرے جو چینل کا بایو ہے اس کا نمبر لگا ہوا ہے، ای میل لگی ہوئی ہے، آپ ڈائریکٹ مجھے میسج کر سکتے ہو، کوئی چارج نہیں ہے، کوئی پیسے نہیں ہے، پھر مجھے فون کرنا واپس گیا ہوا کیونکہ میں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ میں انشاءاللہ آگے جتنے بھی نالج پراپت کروں گا میں جیسا بھی رکھوں گا، کوئی پیڑ میں نے کوئی چیز نہیں رکھنی، سارا کچھ میرے پاس جتنا نالج ہوا میں آپ کو فری کر دوں گا، کوئی کال مجھے میسج دینے کوئی چیز نہیں دینا، فری آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہو اور ای میل بھی کر سکتے ہو، تو آپ مجھے ڈائریکٹ بھی سکتے ہو۔ تو کسی اور ویڈیو میں کے لیے اللہ